एशियन टाइम्स सबका फिर से स्वागत है। मैं इब्राहिम आपके साथ। शहर बेंगलुरु से जुड़ी बड़ी खबर। शहर बेंगलुरु से उत्तर प्रदेश के मौलाना कारी अहमद हसन साहब जो है यहाँ पर मौजूद हैं। जी हाँ दोस्तों, बेंगलुरु में मौला अली की विलादत पर जो है एक बहुत बड़े पैमाने पर एक प्रोग्राम होने वाला था, जिसमें मौलाना कारी अहमद हसन साहब का जो है मजलिस होने वाली थी, इनका प्रोग्राम होने वाला था। अलबत्ता कई रुकावटों से जो है इनका प्रोग्राम को स्टॉप कर दिया गया। मतलब प्रोग्राम हुआ लेकिन उस तरह से नहीं हुआ जिस तरह से ये प्रोग्राम को होना चाहिए था। अब क्या मामला पेश आया था वहाँ पर, किस वजह से जो है मौलाना को ये इल्ज़ाम लगाया गया कि मौलाना शिया कम्युनिटी के हैं, और कुछ लोग कह रहे थे कि मौलाना सुन्नी के हैं। यहाँ पर एक मौलाना जो उत्तर प्रदेश से बेंगलुरु आए हैं, मौला अली की विलादत के मौके पर यहाँ पर बयान करने आए हैं। अफसोस की बात यह है कि यहीं के लोगों ने जो है इस बयान को होने नहीं दिया, इस प्रोग्राम को होने नहीं दिया। अब क्या मामला पूरा पेश आया था, इस बात का खुलासा करने के लिए हम पहुंचे हैं मौलाना हसन साहब के पास। आइए इनसे बात करते हैं और जानते हैं ये क्या कहना चाहते हैं। जी मौलाना कारी अहमद हसन साहब, आपका बेंगलुरु आने का मकसद क्या था? अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जनाब मोहतरम, बेंगलुरु आने का हमारा मकसद था कि इंसानों में और बिलखुसूस हमारे हिंदुस्तान में मोहब्बत का पैगाम आम होना चाहिए, इंसानियत का पैगाम आम होना चाहिए, नफ़रत और कट्टरवाद को ख़त्म होना चाहिए। तो हमारे बेंगलोर में कर्नाटका में आने का ये मकसद था, और इसके लिए जो राह हमवार की है वो हमारे आली जनाब मंसूर ख़ान साहब, जो सूफ़ी इस्लामिक बोर्ड के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, और कर्नाटका के जो अध्यक्ष हैं वो हमारे दौलत ख़ान साहब हैं। इन्होंने सूफ़ी इज़्म को बढ़ाने की कोशिश की है, और सूफ़ी इज़्म जो है वो कट्टरवाद को, नफ़रत को ख़त्म करता है और मोहब्बत का पैगाम आम करता है, मोहब्बत का प्रचार प्रसार करता है। तो हम ये चाहते हैं कि मोहब्बत आम होनी चाहिए और नफ़रत ख़त्म होनी चाहिए, क्योंकि हम लोग इंसान हैं, और सबसे अच्छा बेहतरीन अफजल व आला इंसान वो है जो इंसानियत पर अमल करता है। फॉर एग्ज़ाम्पल, मिसाल के तौर पे आप कहीं बाज़ार मार्केट में हैं, अगर आपसे कोई ये सवाल करे कि भाई मुझे रास्ता बता दीजिए, तो आपका हक़ और फ़र्ज़ बनता है कि सबसे पहले उसका रास्ता बताएं। आप ये ना पूछें कि आप मुस्लिम हैं, गैर मुस्लिम हैं, यहूदी हैं, ईसाई हैं, अच्छे हैं, बुरे कौन है, क्या है। आपको ये नहीं पूछना, सिर्फ आपको रास्ता बताना है। तो ये क्या है? इंसानियत। अगर किसी को प्यास लग रही है तो उसका आप धर्म नाम ना पूछें, बल्कि उसको पानी पिलाएं, तो इसको इंसानियत कहते हैं। तो हम ये चाहते हैं कि इंसानियत बढ़नी चाहिए, इंसानियत की तरक्की होनी चाहिए, लोगों के अंदर इंसानियत को हम जागरूक करें। ये हमारे आने का बेंगलोर में अच्छा रहा, और मुझे बहुत खुशी हुई, क्योंकि खुशी होने की बात यह है कि बेंगलोर के अंदर मौलाइयत बढ़ रही है, सूफियत बढ़ रही है, इंसानियत बढ़ रही है, मोहब्बत बढ़ रही है। और जो हमारा पुलिस स्टाफ है, जो इंतज़ामिया है, माशाल्लाह उन्होंने भी बहुत अच्छी कारकर्दगी अंजाम दी। मैं उनका भी शुक्रगुजार हूँ, एहसानमंद हूँ। बहुत अच्छा लगा और मोहब्बत का पैगाम गया, और लोग आपस में मिले, और यौम विलादत मौला अली यानी जश्न मौलूद काबा पर एक दूसरे ने एक दूसरे को मुबारकबाद पेश की, और उसमें मुस्लिम गैर मुस्लिम सब ने हिस्सा लिया, और यही हम चाहते हैं। कुछ लोगों में इंतशार फैलाया जा रहा है कि आप किसी और मसलक से हैं, आप सुन्नी मसलक से नहीं बल्कि दूसरे कोई और मसलक से हैं, तो इसके बारे में थोड़ा वजाहत करें। देखिए, मैं अहले सुन्नत हूँ और हनफी हूँ, अहले सुन्नत हूँ और हनफी हूँ। ये मेरा मज़हब है, इसके अलावा मेरा दूसरा कोई मज़हब नहीं है। रही बात, कुछ लोग हमारे ऊपर शिया होने का इल्ज़ाम लगाते हैं, तो उसकी बहुत सारी वजह है। क्योंकि जब हम किसी से सवालात करते हैं या मुनाजरा करते हैं, तो जब आदमी सामने वाला आलिम हारने लगता है तो वो इल्ज़ाम लगाता है। मिसाल मशहूर है कि जब लोमड़ी के हाथ अंगूर नहीं आए तो उसने खट्टे बता दिए। तो जब वो लाजवाब हो जाता है तो वो फिर इल्ज़ाम लगाता है कि आप राफ़ज़ी हो गए, आप खारजी हो गए, जबकि उसको खुद को नहीं पता कि राफ़ज़ी और खारजी में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। रही बात ये कि सुन्नी में और शिया में क्या फ़र्क है, तो मैं अपना अक़ीदा बयान कर रहा हूँ। हम खुलाफ़ाए सलासा को मानते हैं। खुलाफ़ाए सलासा से मुराद है हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, हज़रत उमर फ़ारूक़ आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। हम खुलाफ़ाए सलासा को मानते हैं। ये सहाबी रसूल हैं, खलीफतुल मुस्लिमीन हैं, यार गार भी हैं, यार मज़ार भी हैं। लेकिन जहाँ तक फ़जीलत का ताल्लुक़ है, तो फ़जीलत में हम मौला अली को इनसे अफजल मानते हैं, और सिर्फ इनसे ही अफजल नहीं मानते, बल्कि अल्लाह के रसूल की हदीस है, अलीयुन खैरुल बशरी बादी मन अबा फ़क़द कफ़र, कि जो मेरे बाद, यानी रसूल ने कहा कि जो मेरे बाद मौला अली को सबसे अफजल ना माने वो काफिर है।
تو ہم مانتے سب کو ہیں، لیکن فضیلت میں، مرتبے میں، مقام میں، عظمت میں، شان میں مولا علی کو افضل مانتے ہیں۔ نوجوانوں میں، خاص کر نوجوانوں میں ایک ڈاؤٹ ہے کہ ایک دوسرے کو سلام نہ کریں، یعنی کہ دوسرے مسلک کے ہیں تو ان کو سلام نہ کریں، ان سے ہاتھ نہ ملائیں، ایسا کچھ نوجوانوں میں ہے، تو اس کے بارے میں کیا کہیں گے آپ؟ جی، آپ نے بالکل بہت اچھا اور صحیح سوال کیا اور وقت پہ کیا، کیونکہ ہمارے پاس بھی فونس وغیرہ آتے ہیں کہ قاری صاحب کچھ دیوبندی، بریلوی، اہل حدیث، اہل قرآن، یہ سب اہل سنت ہی کہلاتے ہیں، تو اکثر کبھی کبھی بریلوی حضرات فون کر کے پوچھتے ہیں نوجوان لڑکے کہ قاری صاحب ہم دیوبندی کو سلام کریں یا نہ کریں، ان کے یہاں کھانا کھائیں یا نہ کھانا کھائیں، ان سے شادی بیاہ کریں نہ کریں، اور یہی سوال پھر پلٹ کے دیوبندی بھی پوچھتے ہیں کہ قاری صاحب بریلوی سے ہم سلام کلام کریں نہ کریں، ان کے یہاں کھانا کھائیں نہ کھائیں، بیاہ شادی کریں نہ کریں۔ تو دیکھیے یہ سب نفرت پھیلانے کا کام ہے، ہمارا کام ہے محبت پھیلانا۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ کوئی بھی مسلمان ہو اللہ کو مانتا ہے، اللہ کے بارے میں کسی کی کوئی دو رائے نہیں ہے، سب مانتے ہیں اللہ ہے، رسول اللہ ہے، قرآن ہے، قیامت ہے، دین اسلام ہے، اور یہ ساری چیزیں حق ہیں۔ تو جب یہ ساری چیزیں حق ہیں تو ہم تو جو کلمہ ہے اور جو قبلہ ہے وہ سب کا ایک ہی ہے، تو ہم سب کو مسلمان مانتے ہیں۔ تو لہٰذا دیوبندی کو بریلوی سے ہاتھ ملانا چاہیے، سلام کلام کرنا چاہیے، اور بریلوی کو دیوبندی سے سلام کلام کرنا چاہیے۔ اگر نہیں کریں گے تو اس سے نفرت بڑھتی رہتی ہے۔ اور پھر دوسری بات یہ ہے کہ جب تم مسلمان ہی آپس میں اتنے فرقے ہو کہ دیوبندی بریلوی کو کافر کہہ رہے ہیں، بریلوی دیوبندی کو کافر کہہ رہے ہیں، اہل حدیث دونوں کو کافر کہہ رہے ہیں، اور دونوں مل کے دیوبندی بریلوی اہل حدیث کو کافر کہہ رہے ہیں، اور یہ دیوبندی بریلوی اہل حدیث مل کے اہل قرآن کو کافر کہہ رہے ہیں، اور اہل قرآن سب کو ہی کافر کہہ رہا۔ تو جب تم آپس میں ایک دوسرے کو کافر کہہ رہے ہو تو پھر تم مسلمان کیسے؟ پھر ہم مسلمان کس کو کہیں؟ اور پھر آگے چل کے بات یہاں تک صرف بات ہاتھ ملانے کی اور بیاہ شادی کی نہیں رہتی، پھر آگے چل کے سوال پوچھتے ہیں نوجوان کہ جب کبھی دیوالی آتی ہے کہ صاحب ایک غیر مسلم ہمارے دوست ہیں، کلاس فیلو ہیں، تو اب ان کے یہاں سے ہمارے یہاں مٹھائی آئی ہے، ان کا تہوار ہے، تو ہم مٹھائی کو کھائیں نہ کھائیں؟ تو لڑکے کہتے ہیں کہ صاحب ہمارے مولوی صاحب نے تو منع کر دیا۔ تو یہ سوال کا جواب بالکل غلط ہے۔ دیکھیے ہولی کا تہوار ہو، اگر کوئی غیر مسلم بھائی ہمیں تحفہ دے یا مٹھائی دے تو اس کو کھاؤ، اس کو اپناؤ، ہم تو کھاتے بھی ہیں اور کھلاتے بھی ہیں، ہمارے یہاں بھی آتے ہیں، اور جب ہمارا عید کا مسئلہ آتا ہے تو ہم ہی وہاں پہنچاتے ہیں۔ تو ایک دوسرے کے یہاں جب تک آئیں گے نہیں، ایک دوسرے کا تحفہ قبول نہیں کریں گے تو محبت نہیں بڑھے گی۔ تو چاہے وہ دیوالی کا تہوار ہو یا ہولی کا تہوار ہو، اگر کوئی غیر مسلم بھائی ہدیہ دیتا ہے، گفٹ دیتا ہے، میٹھا دیتا ہے تو اس کو لو، اس کی حوصلہ افزائی کرو۔ اور اگر ہماری عید کا مسئلہ آتا ہے، عید پہ ہم مٹھائی وغیرہ دیتے ہیں تو وہ قبول کرتے ہیں، تو اس سے محبت بڑھتی ہے، اس سے نفرت نہیں بڑھتی۔ اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ مولوی کے اندر سختی ہوتی ہے، مولوی کٹرواد اور آتنکواد کی شروعات بھی یہیں سے ہوتی ہے، اور صوفیزم جو ہے کٹرواد کو ختم کرتا ہے۔ ابھی آپ نے 29 جنوری 2023 کو اجمیر شریف میں آپ نے دیکھا نا، وہاں صوفیزم کا کام ہے۔ خواجہ اجمیری کی درگاہ میں کچھ کٹروادی مولویوں نے جا کے وہاں بدتمیزی کی، فتنہ فساد برپا کیا۔ تو صوفیزم کے یہاں جو ہے وہ پیار محبت بانٹا جاتا ہے، محبت کا اور انسانیت کا پرچار پرسار کرتے ہیں، اور مولوی اکثر کٹرواد کی تعلیم دیتا ہے، اور یہی وجہ ہے کہ ملک کے اندر انتشار ہونے کا خطرہ رہتا ہے۔ صوفیزم چاہتا ہے کہ ملک اور ملت دونوں برقرار رہیں، ہمارے ملک میں ترقی ہو، ہمارا ملک آگے بڑھے، اور ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہمارے ملک پر اگر کسی دشمن کی نظر ہو تو اس کے آنکھیں پھوڑنے کی، آنکھیں نکالنے کی ہم جو ہے نا قوت رکھتے ہیں اور جذبہ رکھتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمارے ملک کو شیطان کے شر سے اور دشمن کی نظر سے محفوظ فرمائے، یہی ہماری دعا ہے۔ انڈیا میں آپ کس اسٹیٹ سے تعلق رکھتے ہیں؟ میرا نام قاری احمد حسن ہے، میں امروہہ یو کا رہنے والا ہوں، اور میرا موبائل نمبر ہے 99 27 88 77 06۔ اگر کسی نوجوان کو کوئی سوال کرنا ہے تو 24 گھنٹے میرا نمبر کھلا رہتا ہے، میں رات کو بھی اپنا نمبر بند نہیں کرتا ہوں۔